पकड़िया दूसरे पासों जड़ा हजरत सैयदना फारूक आजम दी हमशीरा ने पकड़िया चलदिया मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी बारगाह दे अंदर आए जेड़े वेले मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वेख्या अबू बकर पे आंदा है मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठ के जड़ा खड़े हो गए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने गुलाम दा इस्तकबाल कीता मत्था चुमिया मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोल हजरत अबू बकर सदीक बैठ गए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सुना अबू बकर तेरा की हाल है हजरत अबू बकर अर्ज करदे ने कमली वालिया मैं ते ठीक हां लेकिन कमली वालिया एक गम है जेड़ा मैनू अंदरों अंदर चट्टी जा रहा वे जेड़ा मैनू अंदरों अंदर खाई जा रहा है मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अबू बकर खुल के की कहना चाहना है हजरत अबू बकर अर्ज करदे ने कमली वालिया मैं यही अर्ज करना चाहना वा जिस तरह तुसी मैनू कलमा पढ़ा के गुलाम बनाया है मेरी अम्मा नू भी कलमा पढ़ा के अपनी गुलामा बना लवो अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह शान मुस्तफा जिंदाबाद जिंदाबाद तवज्जो है वैसे माशाअल्लाह नाथ खान इन्हां दा भी बड़ा हौसला लेकिन मैं अज तक नहीं उंज वेखिया तो कोई नात पढ़ के तो उत्थे ही बैठा रहे फिर बढ़िया बढ़िया अल्हम्दुलिल्लाह मैं बड़ा गया वो नात पढ़ दें तो चल भाई असी जी अगे भी टाइम दिता है जी असी आदाबाद है 12-1 बजे तू केड़ी बेबे को जाना है भाई जी बहरहाल अल्लाह ताला तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए और अल्लाह करीम तुहाडे इल्म दे अंदर उम्र दे अंदर बरकत अता फरमाए तशरीफ फरमा ने ना तो मैं सबक सुना रहा ना तेना को जानते सी दुआ लेनी है जी जी तवज्जो नाल अल्लाह अकबर कबीरा हजरत अबू बकर अर्ज करदे ने कमली वालिया क्योंकि आप दी वालदा ने जे कलमा नहीं सी पढ़िया मुशरका सन जे हजरत मोहतरम जेड़े वेले लैके गईयां ने ते थोड़ा जा गां करके ना सैड ते हो के ते मंजी ते लेट गईयां क्योंकि मुशरका सन कलमा नहीं सी पढ़िया जेड़े वेले मंजी ते लेटियां ने ते नींद दी वादी विच उतर गईयां ने यानी कि सौ गईयां जेड़े वेले सौ गईयां तवज्जो है सब दी मेरे दोस्त हजरत सैयदना अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला नो आपने अर्ज कीता कमली वाला जिस तरह मैनू गुलाम बनाया जे मेरी अम्मा नु भी कलमा पढ़ा के अपनी गुलामा बना लवो मेरे दोस्त मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने गोरे गोरे हाथ मुबारक उठा ले मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह दी बारगाह दे अंदर अर्ज कीता या अल्लाह मेरे यार अबू बकर दी अम्मा नु दौलत इस्लाम अता कर दे सहाबा कहंदे ने रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम अजे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने हाथ मुबारक जेड़े ने अपने चेहरे मुबारक ते नहीं सन फेरे अबू बकर दी मां उठिए ते कलमा पढ़ उठिए मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ऐ अबू बकर देख ले साडी दुआ दा असर तेरी मां सुती सी ते काफरा सी उठिए ते मुसलमान तेरी मां सुती सी ते दोज़खी सी उठिए ते जन्नती ऐसे बात मेरे दोस्तों मेरे नाल पे मिलके पढ़ो मामा मामा ठंडिया छामा मामा ठंडिया छामा मामा मेरे दोस्तों मौजू बड़ा तवील है लेकिन मैं और जड़े नू करीब करना वा इंशाअल्लाह जिंदगी रही मेरा तो पेड़ पिया कर पूरा सुना के जावांगा क्योंकि मैं एंड ते मैं वादा कीता ताजदार खत्म नबूवत दी 1-2 बात जरूर करके जाना जी ते मैं जरा 1-2 बात अर्ज करके ते मैं ये मौजू नू समेट देना ऐ मेरे नौजवान भाइयों मां बाप को दुआ लवे जे बद दुआ ना लवे सुभान अल्लाह दुआ लैनी है बद दुआ नहीं लैनी मां दी दुआ जेड़ी है ना दुआ जी गुलामा तशरीफ फरमान है रब दा अर्श चीर के पार हो जाती है जब मां दी दुआ थल्ले नहीं रहती तो मां दी बद दुआ भी नहीं रुकती
صحیح مسلم اور صحیح بخاری شریف اور صحیح مسلم شریف جو حدیث پڑھ کے سنا لگا کیونکہ ٹائم میں بچانے خلاصہ عرض کرنے لگا توجہ ہے میرے نبی کریم علیہ السلام آپ تشریف فرما لے صحابہ اکرام دے مجمع دے اندر میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے غلاموں بنی اسرائیل دا ایک اللہ دا ولی سی بنی اسرائیل ایک اللہ دا ولی سی تے نام سی او دا جریج کی نام سی جریج تے انہیں کی کیتا سی انہیں معبد خانے دے اندر نا اپنا عبادت خانہ بنایا سی ہم توجہ نال یہ حدیث مبارکہ سنیا جی میں پہلے عرض کر دیتا ہے کہ صحیح مسلم صحیح بخاری شریف دے اندر جی حضرات محترم میرا توجہ فرماؤ میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا میرے غلاموں بنی اسرائیل دا ایک اللہ دا ولی نام سی حضرت جریج حضرات محترم انہیں معبد خانے دے اندر جڑا اپنا عبادت خانہ بنایا ہے وہ دے اندر جڑا عبادت کرتا ہے نوجوان بھائیو ذرا توجہ فرمایا جے میرے دوستو او دے اندر جڑا عبادت کرتا ہے ایک دن جڑا ہے انہاں دی والدہ جڑی ہے میرے دوستو معبد دے گیٹ دے اوتے آ کے کھڑے ہو کے آواز دیندی ہے بے پتر جریج میری گل سننا بے پتر جریج میری گل سنے نا حضرات محترم اے اللہ دے ولی حضرت جریج جڑے نے اللہ دی نماز پہ پڑھتے نے نماز اندر مشغول نے جڑے والے ماں دی آواز کرنا دے وچ آئی میرے تو پھر اے مسئلہ جڑا ہے اپنے آپ نو آپ ہی دسن لا پے کہ مینوں جڑا ہے نماز جاری رکھنی چاہیے یا ماں دی جڑا ہے گل سننی چاہیے میرے تو مسئلہ اپنے آپ نو آپ ہی دس دیتا کہ جڑا ہے تو نماز جاری رکھ ماں دی گل جڑا ہے بعد اندر جڑا ہے سن لواں پھر جڑا ہے ویکھی جاوے گی حضرات محترم توجہ فرمایا جے جنہیں ماں دی گل نہ سنی اللہ کریم نے کچھ لمحے واسطے انہاں کو جڑا عزت جڑی ہے واپس کنج لے لئی میرے دوستو جے چاہے اللہ کریم نے پھر جڑا واپس لوٹا دیتی ہے کیونکہ اللہ کریم اپنے ولیاں دی عزت نو خراب نہیں ہون دیندا اپنے ولیاں دی عزت نو جڑا گواچن نہیں دیندا میرے دوستو توجہ فرمایا جے اللہ اکبر کبیرہ میرے آقا علیہ السلام فرما دے نے اے میرے غلاموں دوسرا دن ہویا پھر او دی والدہ جڑی آ کے معبد دے گیٹ دے اوتے کھلو کے آواز دیندی ہے بے پتر جریج میری گل سننا آپ نے پھر جڑا گل نہ سنی میرے نبی کریم فرما دے نے اے میرے غلاموں پھر تیسرا دن ہویا پھر جڑا معبد دے گیٹ دے اوتے آ کے او دی ماں جڑی آواز دیندی ہے بے پتر جریج میری گل سننا بے پتر 3 دن ہو گئے نے مینوں تینوں آوازاں دیندیاں بے پتر میری گل سن میرے تو انہوں نے پھر نہ سنی جاندیا جاندیا ماں دے منہ وچوں جڑا بد دعا نکل گئی ماں کہن لگی جا بے پتر اونی دیر اللہ کریم تینوں موت نہ دے وے جنی دیر تک تو جڑا کسے گندی زنانی دا منہ نہ ویکھ لوے کسے فحشا عورت دا جڑا تو منہ نہ ویکھ لوے حضرات محترم جڑے والے ماں اے بد دعا دے کے ٹر گئی میرے تو وقت گزردا رہیا اللہ اکبر کبیرہ میرے تو آپ معبد خانے دے اندر بیٹھ کے جڑا عبادت پہ کر دے نے ایک فحشا عورت جڑی آئی معبد خانے دے اندر آئی آکے حضرت جریج نو جڑا دعوت گناہ دیتی آپ نے فرمایا نہیں بی بی چلا جا میں ایسا بندہ نہیں ہاں میں جڑا ایک کام نہیں کر سکتا میرے تو جڑے والے آپ نے اتنی بات کری او بڑا نک منہ چڑھا کے جڑا چلی تے گئی لیکن جاندیا جاندیا کہنے لگی اے جڑا بڑا صوفی بنیا پھردا ہے اے جڑا بڑا اللہ اللہ کردا پھردا ہے دیکھیا جے اے دی میں عزت جڑی ہے کہ خراب کرنی آ حضرات محترم ہندرا توجہ فرمایا جے میرے دوست جڑے بلے تو ٹر گئی معبد خانے دے اندر ایک چرواہے بکریاں چروان والے دا جڑا آنا جانا سی او دے نال گٹھ میں جوڑ کے انہیں جڑا منہ کالا کیتا جڑے بلے منہ کالا کیتا میرے تو حاملہ ہو گئی جڑے بلے بچہ 9 مہینے تو بعد جڑے دنیا دے اتے آیا بچہ لے کے جڑے بلے اپنی قوم دے اگے گئی میرے تو قوم والے کہنے لگے نہیں بی بی اے بچہ جڑا کتوں لے کے آئی ہے تیری تے شادی بھی نہیں ہوئی کہنے لگی او جڑا معبد خانے دے اندر بیٹھا ہویا ہے جڑا بڑا اللہ اللہ پیا کردا ہے جڑا بڑا صوفی بنیا پھردا ہے جڑا بڑیاں نمازاں پڑھدا ہے اے بچہ جڑا ہے او دی پشت وچوں جڑا ہے میرے شکم دے اندر آیا ہے میرے تو لوکاں نے جڑے بلے
इन्नी गल सुनी लोकां ने ना आओ देखा ना ताओ देखा लोकां ने जाके जड़ा माबद खाना टा दिता हजरत जुरैज अल्लाह दे वली नू गिरबान तो पकड़िया पकड़ के बाहर लिया के पत्थरा ते सुट के मारना शुरू कर दिता आ फरमाते ने ओ लोगो मेरा कसूर ते दसो मेरा कसूर की है लोग कहने लगे बड़ा तू सूफी बनया फिरना है बच्चा जड़ा तेरी पुश्त विचों जड़ा इस बीबी दे पेट दे अंदर आया है मेरे दो तो आपने फरमाया नहीं नहीं ऐसी कोई गल नहीं जिस वेले लोकां ने मारिया होर मारिया आ फरमान लगे इंज करो मैनू जड़ा उस बच्चे दे कोल जड़ा खड़िया जाए मेरे दो तो जिस वेले आप उस बच्चे दे कोल लियांदा गया हुण बच्चा जड़ा है ओ जड़ा ओदी मां ने जड़ा चुकिया होया है बच्चे ने जड़ा इंज करके अपनी गिच्ची दे पीछे अपनी जड़ी है बाजू भी जड़ा रखया होया है हजरत जुरैज उस बच्चे दे कोल जाके कहंदे ने या अबू का गुलाम ए बच्चा दस तेरा बाप कौन है मेरे दोस्तों बच्चा फसीह ज़बान दे विच जड़ा बोलण लग पिया बच्चा बोल के कह लगा ओ लोगो अर्राई ओ फलाना चरवाहा मेरा बाप है मेरी मां झूठी है अल्लाह दा वली जुरैज सच्चा है नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी जश्न मिलाद नबी रात तुसी गौर कीती है कि अल्लाह दा वली लेकिन मां दी गल ना मन्नी अल्लाह ने कुछ लम्हे वास्ते इज्जत वापस लै लई जे चाहे फिर वापस कर दी आखिरी बात वालिदैन दी अजमत है जी मां दी बददुआ एक बंदा सी साहब इल्म पढ़िया लिखिया हजरत मोहतरम ओ ना एक दिन बुढ़ी ओदी एकटी मां ते मां दी बारगाह विच आके कहंदा अम्मा मैं ना इस साल हज ते जाना है मां कहने लगी पुत्र गल सुन मैं मां बुढ़ी जी ते मैनू पानी पिलाण वाला कोई नहीं रोटी खिलाण वाला कोई नहीं ते पुत्र इंज कर जदों मैं फौत होवांगी ना उदों तू हज ते टुर जे तवज्जो है सब दी उदों हज ते टुर जी कहने लगा चल ठीक है मां मैं अगले साल टुर जावांगा अगला साल आया फिर उन्हें बोरी बिस्तरा बनिया फिर जने वाले चला मां कहने लगी पुत्र तेनू पता है ना मेरा पीछे आसरा कोई नहीं ते इंज कर अगले साल टुर जाए ऐ साल ना जा हजरत मोहतरम जिहड़े वेले 3-4 साल इस तरह ही लंघे ना तो फिर एक साल बोरी बिस्तरा बन के कहंदा अम्मा मैं ऐ साल ते जाना ही जाना हज ते मैं हज करने वास्ते जाना है मां कहने लगी पुत्र मैं तेनू अगे भी कई बारी कहा है ना कि जदों मैं फौत होवांगी टुर जाई क्योंकि मेरा पीछे सहारा कोई नहीं आसरा कोई नहीं हजरत मोहतरम जिहड़े वेले मां ने ये जुमले बोले ते ओदे मुंह विचों निकल गया अम्मा तू ते मरदी नहीं मगरों लथदी नहीं अम्मा तू ते मरना नहीं मगरों लथना नहीं तो मैं ते हज ते जाना है ना लो जिहड़े वेले ओदे मुंह इन्ने जुमले निकले ना रब नू ओदे जुमले ना पसंद जी रब नू पसंद ना आए रब नू पसंद तवज्जो है सब दी रब नू पसंद मेरे दोस्त जरा तवज्जो फरमाओ जिहड़े वेले समान बन के टुर पिया चलता जा रहे सफर करता जा रहा है चलदे चलदे मेरे दो तो शाम पै गई रात पै गई एक बस्ती आ गई उन्हें सोचा चलो रात जिहड़ी है मैं इस बस्ती विच गुजारना वा जदों दिन चढ़ेगा फिर जिहड़ा सफर मैं शुरू कर देंगा मेरे दो तो चलदे चलदे उन्हें देखा एक मस्जिद है मस्जिद के अंदर आ गया महल्लेदारां ने जिहड़ा खाना पेश किया पानी पेश किया वो खा के जिहड़ा अल्लाह दी इबादत के अंदर मशगूल हो गया मेरे दो तो नमाज पढ़न लग पिया जिहड़े वेले नमाज पढ़न लग पिया अद्धी रात का टाइम होया मेरे दोस्तों महल्ले के अंदर चोरां ने जिहड़ा सन लगा दी जिहड़े वेले चोरां ने सन लगाई हुण मेरे दोस्तों घर वालियां नूं महल्लेदारां नूं जिहड़ा जाग आ गई उन्होंने जिहड़ा रौला पा दिता चोर बई चोर चोर बई चोर मेरे दोस्तों चोर उथों नसे नसदियां नसदियां उन्हां नूं होर ते कोई रस्ता ना लभ्या लेकिन उन्होंने देखा कि सामने मस्जिद दरवाजा भी जिहड़ा खुलिया होया है अगे जिहड़ा एक बंदा जिहड़ा खलो के नमाज भी पिया पढ़दा है उन्होंने अपनी जान छुड़ाण वास्ते ओ जिहड़ी उन्हां दे घरों गठड़ी चुकी हुई सी ओ गठड़ी लिया के ते ओदे कोल रखी ते आप जिहड़े ने गायब हो गए मेरे दो तो लोकां ने वेख्या लोग चलदे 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 आए वेख्या ते जनाब ये बंदा खलो के नमाज पिया पढ़दा है कोल जिहड़ा गठड़ी जिहड़ी है पई हुई है लोकी कहण लगे कर लैने तेरा लाल ओ
صوفی پڑھنیاں نمازاں تے کرنیاں چوریاں انہیں تیرا جڑا بندوبست کر لینے حضرات محترم لوکاں نے جڑا یہ نماز جڑی ہے تڑوا دیتی نماز تڑوا کے تے جڑا مارنا شروع کر دیتا ساری رات مار دے رہے جڑے ویلے دن چڑھیا میرے دوستو ایدا کیتا منہ کالا کر کے نو گدے دے اوتے بٹھایا یعنی کہ کھوتے دے اوتے بٹھا کے جڑا پنڈ دا چکر پہ لواندے نے ایک نال بندہ جڑا ٹردا اگے جڑا ٹردا جاندا ہے پیا تے نال جڑا اعلان کردا جاندا ہے پیا او لوگو ویکھو جڑا چوری کرے او دا اے انجام ہوندا ہے چور دا اے انجام ہوندا ہے چور نوں اے سزا ملدی ہے جڑا چوری کرے او دا اے انجام ہوندا ہے ہن او بندہ جڑا جدا منہ کالا کیتا ہویا سی تلو ہاتھ جوڑ کے رو کے کہندا ہے او بیلیو اپنا اعلان جڑا ہے درست کرو اپنا اعلان جڑا ہے ٹھیک کرو اے نہ آکھو کہ چور دا اے انجام ہے جڑا چوری کرے او دا اے انجام ہوندا ہے بلکہ اے جڑا اعلان کرو جڑا ماں دا بے ادب ہوے او دا انجام اے ہوندا ہے اعلان کرو جڑا ماں باپ دا گستاخ ہوے بے ادب ہوے او دا انجام اے ہوندا ہے اس واسطے میرے دوست اور بزرگوں جنہاں دے والدین حیات نے غنیمت جانو غنیمت سمجھو اللہ کریم نے پیارا سایہ پیارا جڑا ہے حضرات محترم پیارا سایہ جی یہ غنیمت سمجھو کہ اللہ کریم نے ساڈے سراں تے جی قائم اور دائم فرمایا ہے تے جنہاں دا ہے اللہ قدر کر دو پر زیادہ میں تفصیل دے اندر نہیں جانا چاہتا آخر تے دو گلہ تاجدارے ختم نبوت یا سننیاں نے ہاتھ کھڑے کرو نہیں تے وہ مال ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت یا رسول اللہ یا رسول اللہ حضرات محترم بھائی محمد عمران ادھر اشارہ کر رہے ہیں کہ عورت قبرستان جا سکتی ہے کہ نہیں ماشاءاللہ میرے بزرگ عالم دین بھی تشریف فرما نے انہوں نے بھی ضرور مسئلہ کیتا ہوئے گا عورت دا گھر بیٹھ کے پڑھنا ہی بہتر ہے بس یہ دو جملے میں سمجھ لو عورت دا گھر بیٹھ کے جڑا ہے نا وہ پڑھنا افضل ہے تے بہتر ہے ہاں اگر قبرستان جانا بھی ہے تو پھر باپ پردہ ہو کے بالکل باپ پردہ ہو کے حضرت سیدہ ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جب میرے آقا علیہ السلام نے مثال با کمال فرمایا ہے نا تے اماں پاک دا تے حجرہ سی جتھے میرے آقا دا روزہ پاک ہے نا اماں پاک دا ہی حجرہ ہے تو حضرات محترم حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف لے آن دیا سن نا تو پردہ نے سن فرما دیا کیوں کہ آپ دا خامد سی میرے آقا علیہ السلام آپ دے خامد سن اس تو بعد پھر آپ دے ابا جی دا وصال با کمال ہویا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیکن آپ نے پردہ نہیں کیتا جی آپ نے پردہ کیونکہ آپ نال میرے آقا علیہ السلام دا سینہ پاکے تے اے ابو بکر دا چہرہ پاکے جی پھر حضرت سیدنا عمر فاروق دا وصال با کمال ہویا حضرت عمر فاروق نو بھی سرکار دے قدمہ پاکاں پھر حضرت ام عائشہ صدیقہ آئیاں نے تے پردہ کر کے آئیاں نے میری تے تواڈی روحانی اماں نے سانو یہ بھی عقیدہ دیتا کہ قبراں والے دیکھدے نے قبراں والے دیکھتے نے اس واسطے بہتر یہ جی کہ ساڈیاں ماواں بہناں تیاں جڑیاں نے گھر دے اندر بیٹھ کے جی قرآن خوانی کرن درود پاک پڑھن جو بھی پڑھنا پڑھانا ہے سالے ثواب کرن یہ تے میں عرض کیتا ہے کہ مرن والے نو پہنچ جاندا ہے ہاں جتنے بیٹھ کے پڑھو گے انشاءاللہ پہنچ جاتا ہے جی حضرات بہرحال بات لمبی ہو جائے گی اتنی بات سمجھ آ گئی ہے جی ہن دو گلاں کرنیاں نے ختم نبوت تے